खुलासा पता नहीं चल रहा था, क्योंकि ये लोग जो है ना, ये लोग जो है ना सब प्रूफ दिखा रहे हैं, सब दलीलें दिखा रहे हैं, और साथ साथ का रुजूनामा दिखा रहे हैं, देवबंद का फतवा दिखा रहे हैं। फिर मेरे पास बहुत सी चीज़ें आई हुई हैं, अगर आप चाहेंगे तो मैं व्हाट्सएप आपको भेज दूंगा। मौलाना इब्राहिम साहब देवला खत है, मौलाना अहमद साहब का खत है, और मुंतखब के बारे में एक चीज़, बस यार बहुत और भी बहुत सारी चीज़ें थी, तो समझ में नहीं आता। हालांकि मेरा रुझान माशाल्लाह शूरा की तरफ है नहीं बिल्कुल, मैं शुरू से अमारत को फॉलो करते हुए आ रहा हूँ, और शरह सगरी मेरा यही है कि अमारत पे इंशाल्लाह आखिर तक रहना है। थोड़ा जानना ये था, आपने माशाल्लाह तहकीक की है, तो आपके हाथ क्या लगा है और चीज़ ऐसी? नहीं, मेरे ख्याल में तो मेरे को कोई ऐसी दलील इनकी लगी नहीं। क्या दलील इनके पास है इस शरह की? आपको क्या दलीलें आई हैं, क्या चीज़ की दलील है? अब देखो, हर आदमी कुछ ना कुछ तो रखेगा अपने पास, लेकिन क्या वो मसले के हल के लिए वो चीज़ काबिले दलील की नहीं है। अब अगर आपने मेरी पूरी रिकॉर्डिंग सुनी होगी जी जी आमिर शेख से, वो सारा शूरा इमारत का मसला हो सारा, तो वो अक्लमंद आदमी जो न्यूट्रल होके सुनेगा तो वो तो कहेगा कि भाई सही बात है, ये जिस शूरा की दावत दी जा रही है वो शूरा तो है ही नहीं। बराबर, उसने एक दलील भी नहीं दिया। हाँ, हालांकि आपने 12 कहा था कि भाई शूरा ने क्या निज़ाम किया है, क्या बनाया है, अब तक का मशवरा क्या हुआ है, एक बता दो, तो सब चीज़ें तो रह गई थी असल में। अब देखो, जहाँ तक रही मौलाना साद साहब के ऊपर अगर कोई लोग दिखा रहे हैं, मौलाना साहब ने ये कहा, मौलाना साहब ने वो कहा, मौलाना ने ऐसा किया, मौलाना ने वैसा किया, तो देखो मौलाना साद साहब को हम अमीर मानते हैं, उनकी मासूमियत की वजह से नहीं मानते हैं कि मौलाना साहब अमीर हैं तो इसका मतलब कि वो मासूम है। बराबर, हर आदमी जो है गलती का पुतला है, ठीक है। अब वो लोगों को उलझन होती है, जो लोग ये मौलाना साहब को कहते हैं कि बहुत ज्यादा इन्हें दूध के धुले और मासूम आदमी है, ऐसा आदमी तस्वुर करता है। अब उसके सामने अगर कोई मौलाना साहब की कोई गलती कोई बताता है कि मैं बैठा था तो मौलाना साहब ने ऐसे एक को डांट दिया और ऐसे कर दिया, तो वो वजन होना शुरू हो जाता है। तो मसला ये है ना कि ये चीजों तो आपको सहाबा के दौर में भी मिलेगी। सैयदना उमर किसी को धक्का मार रहे हैं, सैयदना अबू ज़र लकड़ी से मार रहे हैं लोगों को, बराबर है जी। तो हम तो वहां पर बोलते नहीं सहाबा हैं, उनके ऊपर कोई इश्काल नहीं होता। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहे हैं कि मैं अल्लाह के नबी का कासिद हूँ, और अल्लाह के नबी ने कहा है कि जाओ ला इलाहा इल्लल्लाह जो पढ़ेगा उसको जन्नत की खुशखबरी दे दो। सैयदना उमर को बता रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद हूँ, उसके बाद ही धक्का मार के गिरा दिया। बराबर, समझे? तो कहने का मतलब ये है कि अब इस तरह की बातें, अब मौलाना साहब की दूसरी किस्म की, जो ये तो अखलाक लाइन के पहलू हो गया। फिर हजरत ने ये कहा कि ऐसी ऐसी बातें जो अहले सुन्नत वल जमात के मसाइल के खिलाफ हैं, या फिर देवबंद के अकायद के खिलाफ हैं, बराबर। तो अगर ये बातें अगर मौलाना साहब की बिल्कुल वाज़ेह है और इस पर कोई फतवा ही है और ये गलत ही है, तो फिर उन उलमा देवबंद का क्या जो इस वक्त मौलाना साहब की बातों का दिफा कर रहे हैं। पूरा मज़ाहिर उलूम, जो कि बड़े बड़े वहाँ के मुफ्ती और बड़े बड़े लोग, मौलाना साहब को आज बुलाया भी है उन लोगों ने 31 तारीख के, आज हजरत का बयान भी है मज़ाहिर में। फिर आज निजामुद्दीन का वक्त गया है, और मेरे को गालिब गुमान मौलाना साहब भी गए हैं, मज़ाहिर ने बाकायदा उनका बयान रखा है, आज ही गए हैं। आप उसकी तहकीक कर लें, मेरे पास, मैं आपको भेज दूंगा इंशाल्लाह। और उसके बाद फिर पूरा नदवा जो है, इतना बड़ा मदरसा है नदवे का, नदवे वाले भी मौलाना अनीस नदवी, मेरी खुद बात हुई है, हजरत ने जो है वो किताबचे लिखे हैं, मैंने लखनऊ से मंगवाए हैं। मुफ्ती शब्बीर शाही मुरादाबाद में, इतना बड़ा मदरसा है मुरादाबाद का, मुफ्ती शब्बीर जो है वो इतनी बड़ी शख्सियत है इस वक्त कि उनकी गैर मुकल्लिदीन के लाइन से किताबें मैंने आज से साल भर, जब मैंने शुरू किया था मुताला गैर मुकल्लिदीन का, तब हजरत की किताब मेरे हाथ लगी। इतनी बड़ी हस्ती है जी। और उनका साथ दे रहे मुफ्ती सलमान मंसूरपुरी, जो कि किताबुल नवाजिल, किताबुल मसाइल, बड़ी बड़ी किताब की मुसन्निफ है, फतवे की किताब। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर मौलाना साहब की एक तो अखलाकी पहलू को छोड़कर जो दूसरा पहलू जो है कि हजरत ऐसी बात करते हैं जो अहले सुन्नत वल जमात के नजरिए के खिलाफ है, अकायद के खिलाफ है, ऐसे ऐसे मसले देते हैं, ऐसे फतवे देते हैं, तो फिर आखिर इन उलमा इकराम को दिफा करने की जरूरत क्या है? आप समझ रहे मेरी बात? मेरा ये कहना है कि जो शिया के कुफ्र की तायद करे वो भी काफिर है ना। बराबर। बरेली की जो बिदत की तायद करे वो भी बिदती है कि नहीं है? बराबर। अगर कोई उलमा देवबंद खड़े होकर कहे, कोई देवबंदी आलिम की नहीं फजाइल अमल गलत है और नहीं अहले हदीस हक पर है,
تو پھر اس دیوبندی عالم کو بھی کیا کہوگے آپ؟ کہوگے نا کہ یہ اہل سنت جماعت سے خارج ہے، کیا کہوگے؟ نہیں ضرور کہیں گے. تو پھر علماء دیوبند سے فتویٰ کیوں نہیں آتا مظاہر کے خلاف کہ پورا مظاہر جو بھی مولانا صاحب کا دفاع کرے گا اور ان کے دفاع میں کتابیں لکھے گا یا کچھ جملے بولے گا، وہ سب اسی فتوے کی زد میں آنا چاہیے کہ وہ سب کے سب اہل سنت جماعت سے خارج ہونا چاہیے، وہ سب کے عقائد کفریہ شرکیہ ہونا چاہیے، وہ سب کے سب گستاخی موسیٰ اسلام میں شامل ہونا چاہیے. برابر. تو کیوں نہیں اس کو شامل کیا جا رہا؟ دیکھو جو چیز واضح ہوتی ہے وہ سورج کی روشنی کی طرح واضح ہوتی ہے، سمجھے بات کو؟ قادیانی کی گمراہی سورج کی روشنی کی طرح واضح تھی، کسی دیوبندی عالم نے قادیانی کا دفاع نہیں کیا. غیر مقلدین کی گمراہی سورج کی روشنی کی طرح واضح ہے، کسی کو کوئی دیوبندی عالم اٹھ کے اہل حدیث اور غیر مقلدین کا دفاع نہیں کرتا، کوئی بدعتی کا دفاع نہیں کرتا. تو آخر مولانا صاحب اگر واقعی میں اہل سنت جماعت سے خارج ہو رہے ہیں اور ان کے نظریے بدل رہے ہیں تو پھر علماء کیوں دفاع کر رہے ہیں؟ برابر سوچنے والی بات. علماء تو جواب دے رہے ہیں، آپ سمجھے، علماء جواب دے رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کے واقعے والے اوپر تو پوری تفسیروں کے حوالوں کے ساتھ مفتی سلمان مظاہری نے پوری کتاب لکھ ڈالی ہے. برابر. اور دیوبند سہارنپور اور مظاہر علوم میں آپس میں علمی جنگ چھڑ گئی ہے. جی. تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دو چیزیں ہیں، دو چیزیں نہیں بلکہ تین پہلو ہیں. برابر ہے. ایک پہلو تو یہ ہے کہ بھائی مولانا صاحب کو اکثر لوگوں کو مولانا صاحب کی ذات سے تکلیف ہے. جب میں بات کرتا ہوں تو اکثر لوگوں کو بالآخر بعد میں آخر میں یہ کہتے ہیں کہ بھائی میرے کو تو ایک بار انہوں نے ایسا جھٹک دیا تھا، میرے کو تو ایک بار انہوں نے ایسا بول دیا تھا، میرے ہاتھ سے مائک چھین لیا تھا، پلا دھماکہ. برابر ہے. تو یہ تو تم اگر تم اس کی وجہ سے مرکز سے الگ ہو تو اس کا مطلب تم کو ذاتی بغض ہے. برابر ہے. تو بولے اور اس کا جواب بھی یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا اگر تمہیں کہو کہ یہ بد اخلاقی کا پہلو ہے تو پھر سید عمر کو بد اخلاق کوئی کیوں نہیں کہتا؟ کہ ابو ذر کو کیوں دھکا مارا ابو ہریرہ کو؟ برابر ہے. ہم بھی کہیں نا سید عمر بد اخلاق تھے معاذ اللہ. ایک آدمی آ کے کہہ رہا حضرت میری کچھ تکلیف ہے تو اس کو دھکا مار کے بھگا دیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بعض لوگ دین کے معاملے میں سخت ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اگر کچھ ایسی بات تمہیں مولانا صاحب نے دیکھی ہوگی اور تم کو مولانا صاحب نے اس وقت جو ہے وہ سختی سے اس کو تم کو منع کیا ہے، تمہارے ہاتھ سے مائک چھینا یا کچھ کیا، تو ٹھیک ہے بھائی، چلو ان کی طریقہ غلط تھا، ہم مان لیتے ہیں، چلو طریقہ غلط تھا. لیکن اس سے یہ بات تو خارج نہیں ہو جاتی نا کہ 1995 میں ان کو امیر بنایا گیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا تھا کہ اپنے امیر کی اطاعت کرنا، چاہے اس کا سر کشمش کی طرح ہو، چاہے وہ لولا ہو، چاہے وہ لنگڑا ہو، چاہے وہ حبشی غلام ہو. یہ لفظ فرمانے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد کیا ہے؟ آپ سوچو نا. یہ مقصد یہی ہے کہ اگر تم کو ناگواری گزرے گی، اس کے کالے پن کو دیکھ کے ناگواری ہوگی، اس کا کشمش کی طرح شر ہوگا تو ناگواری ہوگی نا. یار کیسا آدمی ہے، ٹنگنا ہوگا. آپ نے فرمایا اگر ٹنگنا ہو تو ٹنگنا دیکھے گا تو آدمی بولے گا یار یہ ٹنگنا، اس کی کیا مانے. تو اسی طرح اگر آدمی تمہارے ہاتھ سے مائک چھینے گا، تمہیں کوئی سا جملے بولے گا، تم کو ناگواری پیش آئے گی. اس لیے آپ نے فرمایا تھا کہ اپنے امیر کی اطاعت کرنا، چاہے وہ حبشی غلام ہو. تو ظاہر سی بات ہے کہ امیر کی ناگواری کو برداشت کرنے کے لیے کہہ رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم.